पाकिस्तान बांग्लादेश में और करीबी बढ़ रही है। पाकिस्तान आईएसआई का डेलीगेशन ढाका पहुंचा है। सैन्य सुरक्षा सहयोग को मजबूत करने पर जोर देने की बात है। बांग्लादेश के साथ मिलकर इंटेलिजेंस शेयरिंग नेटवर्क बनाने का काम करेंगे, लेकिन ये भारत के विरुद्ध पाकिस्तान बांग्लादेश की नापाक साजिश का एक छोटा सा ट्रेलर था। बांग्लादेश के सीनियर आर्मी जनरल को पाकिस्तान में सलामी दी गई थी और अब खबर ये आई है कि ढाका में आईएसआई को सलामी दी जा रही है। नाजरीन, पाकिस्तान और बांग्लादेश ने भारत की बैंड बजाने और मंजी ठोकने का बंदोबस्त कर लिया है। दोनों मुल्कों ने अपने इख्तलाफात बुलाकर मोदी सरकार को औकात में लाने की प्लानिंग कर ली है। इसी मकसद के लिए आईएसआई चीफ जनरल आसिम खुफिया दौरे पर ढाका पहुंच गए हैं। इन दिनों वो बांग्लादेश में ही मौजूद हैं और वहां उनकी अहम मुलाकातें जारी हैं। आईएसआई चीफ के बांग्लादेश के दौरे पर इंडियन मीडिया के पेट में शदीद मरोड़ उठ रहे हैं। भारतीय एंकर्स, नाम नेहाद तज्जियाकार और साबिक फौजी मुंह से आग उगल रहे हैं। भारत में इस वक्त न सिर्फ कोहराम मचा हुआ है, बल्कि हर जानिब बस एक ही सवाल की गर्दान है कि आईएसआई चीफ बांग्लादेश क्यों गए। क्या वाकई पाकिस्तान और बांग्लादेश चीन के साथ मिलकर जनूबी एशिया में नेटो की तरह का कोई मिलिट्री इत्तेहाद बनाने जा रहे हैं? अगर ऐसा हो गया तो न सिर्फ भारत बल्कि नौ मुंतखब अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के लिए भी पैगाम होगा कि वो अपनी हद में रहें और हर जगह टांग अड़ाने से गुरेज करें। दोस्तों, पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी आईएसआई सरबराह के इस दौरे में इंटेलिजेंस शेयरिंग समेत बॉर्डर सिक्योरिटी के हवाले से गैर इलानिया मुआहिदा हो गया है। नाजरीन, भारतीयों को सबसे ज्यादा तशवीश इस बात पर है कि आखिर पाकिस्तान और बांग्लादेश के दरमियान दोबारा ताल्लुकात क्यों और कैसे बहाल हो गए। आखिर बांग्लादेशी हुकूमत पाकिस्तान के इतने करीब क्यों जा रही है। इंडिया टुडे के प्रोग्राम में तो नाम नेहाद तज्जियाकार ने बांग्लादेश की अबूरी हुकूमत के सरबराह डॉक्टर यूनुस को पाकिस्तानी एजेंट करार दे डाला। भारतीय मुबस्सिरीन का कहना है, अगर इंडिया ने बांग्लादेश को पाकिस्तान के करीब जाने से ना रोका तो कहीं ऐसा ना हो कि बांग्लादेश दोबारा हमारे लिए मशरकी पाकिस्तान बन जाए। दोस्तों, जैसा कि आप सब जानते ही हैं कि बांग्लादेश पहले पाकिस्तान का ही हिस्सा था, यानी हमारा मशरकी बाजू था। लेकिन सियासतदानों की इक़्तिदार की हवस और भारत की साजिशों की वजह से मशरकी पाकिस्तान हमसे जुदा होकर आज़ाद ममलिकत बांग्लादेश बन गया। लेकिन वहाँ के अवाम के दिलों से पाकिस्तान और पाकिस्तानियों की मोहब्बत नहीं निकाली जा सकी। पिछले 12-15 बरसों के दौरान, जब से ढाका में अवामी लीग की हुकूमत कायम हुई, इस दौरान भारत की आशीर्वाद और भारतीय पैसों के बलबूते पर बांग्लादेश के कुछ मीडिया आउटलेट्स के जरिए पाकिस्तान के खिलाफ जहरीला प्रोपेगेंडा कराया गया। बांग्लादेश के अवाम की महरूमी और नाइंसाफियों का जिम्मेदार पाकिस्तान को करार दिया गया। लेकिन सोशल मीडिया के दौर में नौजवानों को बेवकूफ़ बनाना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन भी है। अब हाल ये है कि भारत की जानिब से की गई अरबों डॉलर की सरमायाकारी डूब गई है, क्योंकि अवाम को सच और झूठ का अच्छे से अंदाज़ा हो गया है। नाजरीन, इंडियन मीडिया और रिटायर्ड जर्नल पाकिस्तानी एजेंसी आईएसआई के सरबराह जनरल आसिम मलिक को भारत के लिए खतरे की घंटी करार दे रहे हैं। वैसे भी पिछले दिनों बांग्लादेश और भारत के दरमियान सरहदी अमूर को लेकर ताल्लुकात काफ़ी कशीदा थे, बल्कि झड़पों के बाद बांग्लादेश ने भारत के 5 मुरब्बा किलोमीटर इलाके पर भी कब्जा कर लिया था। इस पर भी राजनाथ सिंह और अमित शाह वगैरह ने लोकसभा में काफ़ी शोर शराबा किया था कि पाकिस्तान बांग्लादेश को हमारे खिलाफ उकसा रहा है। अगर हमसाया मुल्क बाज ना आया तो हम उसकी ईंट से ईंट बजा देंगे। जहाँ तक ईंट से ईंट बजाने का ताल्लुक है तो फिलहाल तो भारत की ऐसी तैसी हो चुकी है, क्योंकि एक तरफ पाकिस्तान है, दूसरी जानिब चीन बिल्कुल तैयार है। वहीं अब भारत के लिए तीसरा महाज भी खुलने जा रहा है। शायद यही वजह है कि भारत सरकार फिलहाल बांग्लादेश पर किसी भी किस्म का दबाव डालने या तड़ियां लगाने से गुरेज कर रही है। वैसे भी डॉक्टर यूनुस की सरबराही में बनने वाली अबूरी हुकूमत इंडिया से बिल्कुल किनाराकशी इख्तियार कर चुकी है, वरना माजी में जब हसीना वाजिद बरसरे इक़्तिदार थी, उस वक्त ये हाल था कि बांग्लादेश का बजट बनाने के लिए मुआशी माहिर भी भारत से बुलाए जाते थे। शायद यही वजह थी कि बांग्लादेश की नौजवान नस्ल में जो लावा पक रहा था वो अचानक उबल पड़ा और हसीना वाजिद को आनन फानन अशरफ गनी की तरह बांग्लादेश से फरार होना पड़ा। दोस्तों, आपको याद होगा इसी माह बांग्लादेश की मुसल्लह अफवाज का आला सतह का वफद कई दहाइयों बाद पाकिस्तान आया था। इस वफद ने सिपाही सालार जनरल सैयद आसिम मुनीर समेत पाकिस्तान की अस्करी क़ियादत से मुलाकातें की थी। इन मुलाकातों पर भी भारतीय मीडिया ने खूब वावेला किया था और ये अफवाह उड़ा दी थी कि पाकिस्तान बांग्लादेश को भारत के खिलाफ जंग पर उकसा रहा है और इस मकसद के लिए पाकिस्तान बांग्लादेश को JF-17 थंडर तैयारे फराम कर रहा है। वैसे अभी तक बांग्लादेशी हुकूमत
یا پاکستان کے دفتر خارجہ یا پھر ISPR نے اس بات کی تصدیق نہیں کی کہ پاکستان بنگلہ دیش کو GF-17 تھنڈر طیارے فراہم کر رہا ہے، لیکن انڈین میڈیا نے چائے کی پیالی میں طوفان اٹھا رکھا ہے۔ بنگلہ دیشی فوج کے پرنسپل سٹاف افسر لیفٹیننٹ جنرل SM قمر الحسن کی آرمی چیف سے ہونے والی ملاقات کے اعلامیے میں کہا گیا تھا کہ دونوں جانب سے سیکیورٹی تعاون بڑھانے پر گفتگو کی گئی، لیکن اسے مودی کی گودی میڈیا نے بڑھا چڑھا کر پیش کیا، اور اسی طرح اب ISI سربراہ لیفٹیننٹ جنرل عاصم ملک کے دورے پر انڈیا میں صف ماتم بچھی ہوئی ہے۔ ویسے مزے کی بات یہ ہے کہ اس معاملے پر پاکستان اور بنگلہ دیشی حکومتیں خاموش ہیں، لیکن بھارت بیگانے شادی میں عبداللہ دیوانے کا کردار ادا کرتے ہوئے خام خواہ رولا ڈالنے پر تلا ہوا ہے۔ ناظرین، ISI سربراہ کے ڈھاکہ وزٹ کے معاملے پر نئی ڈیولپمنٹ یہ سامنے آئی ہے کہ خود بنگلہ دیشی حکام نے بھارتی میڈیا کا پروپیگنڈا مسترد کر دیا ہے۔ بنگلہ دیش کے چیف ایڈوائزر محمد یونس کے پریس ونگ فیکٹس کے فیس بک پیج پر وزارت دفاع کی جانب سے بیان جاری کیا گیا ہے۔ ویسے یہ وضاحتی بیان سے زیادہ تردیدی بیان تھا، جس میں وزارت دفاع کے ترجمان نے انڈین میڈیا کو شٹ اپ کال دیتے ہوئے کہا کہ وہ بے بنیاد پروپیگنڈا نہ کریں۔ ISI چیف یا پاکستانی خفیہ ایجنسی کے وفد نے بنگلہ دیش کا کوئی دورہ نہیں کیا۔ پاکستانی وفد کے دورے سے متعلق بھارتی میڈیا کی چیمگوئیاں سراسر غلط ہیں۔ دراصل یہ افواہ سب سے پہلے بھارت کے اخبار اکنامک ٹائمز نے گڑی، جس نے اپنی رپورٹ میں دعویٰ کیا تھا کہ پاکستان کی خفیہ ایجنسی ISI کا 4 رکنی وفد ان دنوں ڈھاکہ میں ہے۔ اس ڈیلیگیشن کی سربراہی پاکستان کے ماسٹر سپائی جنرل عاصم ملک کر رہے ہیں، اور اس دورے کا مقصد دونوں ملکوں میں خفیہ معلومات کے تبادلے کا نیٹ ورک قائم کرنا ہے۔ ظاہر ہے کہ یہ خفیہ معلومات صومالیہ یا روانڈا سے متعلق تو ہوں گی نہیں، یہ تمام انفارمیشن بھارت سے متعلق ہوں گی۔ اسی لیے بھارتیوں کے پیٹ میں مروڑ اٹھنے لگے کہ اگر ایسا ہو گیا تو پھر ہمارے لیے نئی پریشانی کھڑی ہو جائے گی۔ خیر، اکنامک ٹائمز کی اس رپورٹ کو بنیاد بنا کر، نام نہاد ذرائع کو بنیاد بنا کر، انڈیا ٹوڈے جیسے کئی بھارتی چینلز نے اس خبر کو مرچ مسالہ لگا کر پیش کیا۔ نام نہاد ذرائع کا نام لے کر من پسند اور من گڑت اطلاعات کو شامل کر کے پاکستان دشمنی کا چورن عوام کو بیچتے رہے۔ نارتھ ایسٹ نیوز نامی ویب سائٹ نے دعویٰ کر ڈالا کہ ISI وفد نے رنگ پور کا دورہ کیا۔ یہ علاقہ بھارت کے لیے سیکیورٹی اعتبار سے انتہائی حساس ہے، اور پچھلے دنوں یہیں بھارتی اور بنگلہ دیشی فوجیوں میں جھڑپ ہوئی تھی۔ ہندوستان ٹائمز نے وفد میں شامل جرنیلوں کے نام تک بتا دیے کہ اس ڈیلیگیشن میں 2 اسٹار جنرل بھی شامل تھے۔ ہندوستان ٹائمز نے میجر جنرل شاہد عامر کا نام لیا۔ یہ وہی جنرل ہیں جو اس ماضی میں چین میں پاکستان کے دفاعی اتاشی کے طور پر خدمات انجام دے چکے ہیں، لیکن ہندوستان ٹائمز کی یہ خبر بھی محض جھوٹ کا پلندہ تھی۔ دراصل TRP اور ریٹنگ کے چکر میں بھارتی میڈیا نے اپنی ساکھ کو داؤ پر لگا دیا ہے۔ وہ پاکستان دشمنی میں اس قدر اندھا ہو چکا ہے کہ ہر خبر کو بنا تصدیق کیے نہ صرف نشر کرتا ہے بلکہ اس پر پروپیگنڈا بھی کیا جاتا ہے۔ خیر ناظرین، بنگلہ دیش کی تردید کے بعد اس غبارے سے ہوا نکل گئی، لیکن اگر ISI چیف نے بنگلہ دیش کا دورہ کر بھی لیا تو ایسی کون سی قیامت آ گئی؟ کیا ISI چیف نے نیوکلیئر بم بنانے کا فارمولہ بنگلہ دیش کو دے دیا ہے جو بھارتی میڈیا اتنا شور شرابہ کر رہا ہے؟ دراصل نہیں، اس بات کی تکلیف ہے کہ پاکستان کی مداخلت بنگلہ دیش میں اتنی زیادہ کیوں بڑھ رہی ہے۔ کہیں ایسا تو نہیں کہ بنگلہ دیشی فوج کے ہاتھوں مار پڑنے کے بعد بھارتی خفیہ ایجنسی را نے یہ رپورٹ دی ہو کہ بھارت کے جس علاقے پر بنگلہ دیشی فوجیوں نے قبضہ کیا تھا وہ دراصل بنگلہ فوجی نہیں بلکہ پاکستانی تھے، جو بنگلہ دیش کی آرمی کے ساتھ مل کر اس علاقے میں بھارت سے لڑ رہے تھے۔ خیر جناب، پاکستان دشمنی میں اندھے بھارت میں اس وقت کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ ناظرین، اب لگتا ہے کہ مستقبل میں بھارت اور بنگلہ دیش میں کشیدگی مزید بڑھے گی، لیکن ڈھاکہ نے نئی دلی پر واضح کر دیا ہے کہ بنگلہ دیش ایک آزاد مملکت ہے، وہ بھارت کی کالونی نہیں ہے کہ دلی میں بٹھایا ڈھاکہ کے بھارتی ہائی کمیشن میں بیٹھا کوئی شخص واسرائی بن کر بنگال کو چلائے۔ اگر کوئی یہ سمجھتا ہے تو وہ جلد اپنی اس غلط فہمی کو دور کر لے۔ اگر بھارت سرکار نے اپنا قبلہ درست نہ کیا تو پھر پاکستان اور بنگلہ دیش مل کر اس کی منجی ٹھوکنے کے لیے تیار ہیں۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔